Assalamu alaikum everyone, it's me Quratul Anza and you're watching of course my YouTube channel and your YouTube channel Quratul Anza. मैं ना नॉर्मली ऐसे वीडियोस बनाते हुए मुझे बहुत ज़्यादा ना खौफ भी आता है, डर भी लगता है और मुझसे मेरे पास अल्फाज ही नहीं होते कि मैं ऐसी वीडियोस बनाऊं किसी के लिए। सो अहमद शाह के हवाले से उसके भाई जो उमर शाह हैं जिनका इंतकाल हुआ है, उनके लिए उनके अहले खाना के लिए पहले तो दुआओं की अपील है और साथ ही साथ अल्लाह ताला उनके अहले खाना को जो है वो सब्र अता फरमाए। और साथ ही साथ जब जैसे हम किसी छोटे बच्चे की ऐसी बात सुनते हैं या उसके बारे में किसी कोई ऐसी न्यूज़ सुनते हैं तो कसम से दिल काँप उठता है। दिल काँप इसलिए उठता है क्योंकि आप खुद भी बच्चों वाले होते हैं। तो मैं खुद एक बेबी है मेरा, तो मैं उसके हवाले से फिर सोचती हूँ कि यार अ, क्या बीत रही होगी अगले के घरवालों पे, अगले की माँ पे। सो जी, कल से ये न्यूज़ जो है वो बहुत ज़्यादा गर्दिश कर रही थी और बहुत सारे लोग कह रहे थे इस पे बात करें। मैं नहीं बात करना चाह रही थी, लेकिन मैंने सोचा कि क्यों ना, चलो यूट्यूब चैनल है, इसके हवाले से आप तमाम लोगों को भी अवेयरनेस दी जा सके। आप लोगों ने सुना होगा कि उनके जो अहमद शाह हैं, जो शान रमज़ान में आते होते थे, और क्या कहते हैं, उनकी वजह से ही शान रमज़ान जो है वो लोग बहुत ज़्यादा देखते थे क्योंकि बहुत प्यारा से, क्यूट से बच्चे हैं। दोनों भाई थे और दोनों आते थे तो शान रमज़ान के अंदर 4 चाँद लग जाते थे। वसीम मंदावी और इकरारुल हसन उस शो को होस्ट करते थे और उन दोनों ने भी इस न्यूज़ को जो है आप तक पहुँचाया और जो ऑथेंटिक न्यूज़ थी और जो ऑथेंटिक बात थी वो आप तमाम लोगों तक पहुँचाई। अ, जो अहमद शाह है उसका भाई उमर शाह जो है उनको अल्लाह ताला ने अपने पास बुलाया। अच्छा, जिसने आना है इस दुनिया में उसने जाना भी है, लेकिन इतनी जल्दी चले जाएँगे ये किसी को कोई अंदाज़ा नहीं है, ठीक है? यहाँ पर मैं आपको बता दूँ कि उनका जो इंतकाल है वो कैसे हुआ, मामूली-सी चीज़ जो होती है वो बहाना बनती है और अल्लाह ताला हर एक के औलाद को, हर एक के बच्चे को ना हिफ्ज़-ओ-अमान में रखे। इतनी जल्दी वापस ना लें। बहुत ज़्यादा डर लगता है और बहुत ज़्यादा उस सिचुएशन के बारे में सोच के ना काँप उठता है दिल कि यार उनके घर में क्या आलम होगा। एक फूल-सा बच्चा जो कि इतना क्यूट लगता था और बहुत सारे लोग कह रहे हैं कि उस घर को नज़र लग गई क्योंकि इससे पहले भी इसी साल ही उनकी जो छोटी बहन आयशा, वो भी गोलू-मोलू सी थी, वो भी बहुत प्यारी थी, तो उनका भी इंतकाल हुआ। उनका भी कोई ना कोई बहाना बना और ये जो उमर शाह है, इनका बहाना ये बना कि इनकी थोड़ी-सी तबीयत ख़राब थी। वैसे वो हेल्दी थे और उनकी सेहत बिल्कुल ठीक थी। थोड़ी-सी तबीयत ख़राब होने की वजह से रात को उनको उल्टी आई। उल्टी आते ही उन्होंने थोड़ी-सी उल्टी जो है वो उनके हलक में उतरी और ये जो आपका गला होता है, इसके अंदर एक साँस की नाली होती है और एक खुराक की नाली होती है। जो वॉमिट थी वो जो है वो साँस की नाली तक पहुँच गई, जिससे जो ब्लड सर्कुलेशन है, वो ठीक से जो है वो हार्ट की तरफ नहीं पहुँच पा रही थी और कुछ ज़रात जो है वो साँस की नाली तक पहुँच गए, जिसकी वजह से उनको हार्ट अटैक हुआ उमर शाह को और उसके बाद जो है वो जहान-ए-फ़ानी से कूच कर गए। जितने भी बच्चे हैं, जितनी भी माएँ हैं, मैं उनको यही कहूँगी कि लेटे-लेटे बच्चों को दूध मत पिलाएँ। ठंडा दूध मत पिलाएँ, लेटे-लेटे उनको खाना मत खिलाएँ। ये छोटी-छोटी एहतियाती तदाबीर हैं। वैसे तो ये अल्लाह के मामले हैं कि जिसने आना है और जिसने जाना है वो अल्लाह की तरफ से लिखा हुआ होता है कि कौन पहले आएगा, कौन पहले जाएगा। लेकिन अपनी तरफ से भी कुछ ना कुछ प्रिकॉशंस करें कि अब बच्चा है, मामूली-सी उल्टी आई है, वैसे वो बिल्कुल ठीक-ठाक था, लेकिन अचानक उसकी डेथ हो गई और ज़रा सोचें कि उस घर में क्या सिचुएशन होती होगी। ज़रा सोचें कि वो फूल-सा बच्चा जो कि अभी ज़िंदगी की उसने 70 बहारें देखनी थी, ज़िंदगी की और बहुत ज़्यादा जो है वो रोशनियाँ देखनी थी, पूरी लाइफ़ को एन्जॉय करना था और वो आया ही है और आकर जो है वो वापस जाने की उसकी तैयारी थी।
تو یہاں پر جی اللہ تعالیٰ ان کے گھر والوں کو صبر و جمیل عطا فرمائے، اللہ تعالیٰ ہر ایک کی اولاد کو جو ہے نا وہ صحت والی لمبی زندگی دے، اور ماں باپ اگر زندہ ہو اور ان کی اولاد ان کے ہاتھوں سے جو ہے وہ اللہ کے پاس واپس جائے نا، تو اس سے بڑا دکھ اور کوئی نہیں ہوتا۔ اور کہا جاتا ہے کہ ان کے گھر کو جو ہے نا وہ نظر بھی لگ گئی، اور نظر آپ کو پتہ ہے برحق ہے، اونٹ کو کڑھائی تک لے جاتی ہے، اور نظر تو آپ کو پتہ ہے ہمارے دین میں بھی نظر کے حوالے سے کہا گیا ہے کہ نظر جو ہے نا وہ بہت زیادہ انسان کو پتھر بھی چیر دیتی ہے۔ تو پلیز نظر کی بہت ساری دعائیں بھی ہیں کہ آپ پڑھا کریں، اور جو ہے سوشل میڈیا کا آف کورس دور ہے، تو آپ سے کئی ماہوں سے لوگوں سے رہا بھی نہیں جاتا، اور وہ کہتے ہیں کہ نہیں یہ جو ہے نا تھوڑا بہت تو اپنا چیزیں دکھانی چاہیے، لیکن پھر اللہ کا خوف آ جاتا ہے، ڈر لگ جاتا ہے کہ کسی کی نظر نہ لگ جائے۔ تو اللہ تعالیٰ سب کو اپنے حفظ و امان میں رکھے، سب کے اولادوں کو صحت والی لمبی زندگی دے، وہ اپنے گھر میں چہکتے مہکتے رہیں، اور کسی کو جو ہے یہ دن نہ دیکھنا پڑے، کسی والدین کو یہ دن نہ ہی دیکھنا پڑے، کیونکہ آپ بچہ ہوتا ہے، بچے کو بڑی مشکلوں سے آپ اس دنیا میں لے کر آتے ہیں، پھر وہ آتا ہے تو اس کی بہت زیادہ لک آفٹر کرتے ہیں، کیئر کرتے ہیں، اس کو جگہ جگہ چیزوں سے بچاتے ہیں، اور پھر اینڈ پہ اگر آپ یہ تمام چیزیں دیکھیں تو قسم سے دل پھٹنے والا ہو جاتا ہے۔ تو جتنی بھی مائیں ہیں، جتنے بھی والدین ہیں، وہ مجھ سے ریلیٹ کرتے ہوں گے۔ اللہ تعالیٰ بس حفظ و امان میں رکھے، اور سب کے بچوں کو صحت والی لمبی زندگی دے۔ تو یہ سینیریو تھا کہ جو احمد شاہ ہے، ان کے والدین آپ سمجھ لیں کہ ان کے اوپر تو ایسے جیسے ان کی زمین پھٹ گئی ہو پیروں تلے سے، اور وہ بہت زیادہ غم میں جو ہے وہ مبتلا ہیں، اور ان کی والدہ جو ہیں اور ان کے والد جو ہیں وہ میڈیا میں نہیں آنا چاہتے، وہ بات نہیں کرنا چاہتے اس حوالے سے، اور بس کیا ہی کہہ سکتے ہیں۔ سو اللہ تعالیٰ بس ہر ایک کو، ہر ایک کے بچے کو حفظ و امان میں رکھے، بس یہ میری دعا ہے۔ اور میں یہاں پہ یہ نہیں کہوں گی کہ اگر آپ کو میرا بلاگ پسند آیا، اور جتنے بھی لوگ ہیں وہ نیچے کامنٹ میں دعائیں کریں ان کے لیے، ان کے والدین کے لیے، تاکہ اللہ تعالیٰ ان کو جلدی سے صبر و جمیل عطا فرمائے۔ اور بس اب وہ 3 بہن بھائی تھے، ان کی ایک چھوٹی بہن تھی، وہ اس کا بھی انتقال ہو گیا، پھر جو ہے عمر شاہ، اس کا بھی انتقال ہو گیا، احمد شاہ جو ہے وہ ایک چھوٹا سا جو بچہ تھا جو پہلے وائرل ہوا تھا، اور اس کے بعد جو ہے یہ باقی بچے جو ہیں ان کے بہن بھائی آئے، وہ دونوں کے دونوں جو ہے اس دنیا سے کوچ کر گئے ہیں، اس دنیا سے چلے گئے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کو اپنے پاس بلا لیا ہے۔ سو اللہ تعالیٰ بس اس گھر میں اپنی رحمت کرے، اللہ تعالیٰ بس ہر ایک کو اس اذیت سے، اس چیز سے بچائے۔ سو انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے۔ ٹو رائٹ ٹو کامنٹ ٹو مائی یوٹیوب چینل، اور جتنے بھی کامنٹ آئیں صرف اور صرف دعاؤں کے لیے آئیں کہ اللہ تعالیٰ ان کے گھر کو، گھر کے افراد کو، جتنے بھی افراد ہیں ان کو صبر دے، خاص طور پر ان کی ماں کو صبر دے، کیونکہ مائیں اور جن پہ بیتتی ہے، جن کی اولاد ہوتی ہے نا، وہ زیادہ تر جانتے ہیں، کیونکہ مہمان تو ادھر ادھر سے آنا ہوتا ہے، وہ آ کر چلے جاتے ہیں، لیکن اس دکھ میں نا پورا پاکستان کیا پوری دنیا اس دکھ میں برابر کے ان کے شریک ہے، کیونکہ وہ آتے تھے شان رمضان میں، شان رمضان کی رونق ہوتے تھے، اور بہت خوفناک چیز ہوتی ہے یہ۔ انشاءاللہ نیکسٹ ولاگ میں ملیں گے۔